बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम ज़ीशान नूर है। नाज़रीन, गुज़श्ता एक हफ़्ते से सुहेल वड़ाइच और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात और उस मुलाकात में होने वाली बातचीत, जिसको सुहेल वड़ाइच ने अपने मुख्तलिफ़ कॉलम्स के अंदर लिखा, वो सोशल मीडिया और मीडिया की जीनत बने हुए थे। फिर 2 दिन कबल आपने देखा कि DGISPR, जो कि पाक फ़ौज के तर्जुमान हैं, उन्होंने उन कॉलम्स की तरदीद की और उसमें लिखा कि सुहेल वड़ाइच ने अपनी ज़ाती मुफाद के लिए ये तमाम तर कहानी गढ़ी है, इसमें कोई सदाकत नहीं है। फील्ड मार्शल ने किसी को भी इस तरह का इंटरव्यू नहीं दिया। लेकिन बिलाखिर जो है वो सुहेल वड़ाइच साहब ने खामोशी तोड़ दी है। उन्होंने अब इस बात का जवाब देने का फ़ैसला किया और एक लंबा चौड़ा उन्होंने कॉलम कह लें, तहरीर कह लें, जवाबुल जवाब कह लें, वो उन्होंने अपने एक्स अकाउंट के ऊपर जो है वो ट्वीट किया है, जिसके बाद तमाम वो क्या सराइयाँ कि क्या सुहेल वड़ाइच ने ये अपनी तरफ से कोई मन गढ़ंत ये कहानी बयान की या इस तरह की कोई गुफ्तगू उनकी फील्ड मार्शल से हुई, उसके मुतल्लिक उन्होंने बहुत सारे इंकशाफात जो हैं अपनी इस तहरीर के अंदर, अपने इस जवाब के अंदर लिखे हैं। एक इसके साथ ही जुड़ी खबर ये भी है कि सुहेल वड़ाइच के इस कॉलम्स के हवाले से FIA लाहौर के अंदर एक दरख्वास्त भी दी गई है, जिसमें ये रिक्वेस्ट की गई है कि उनके खिलाफ पीका की कार्रवाई की जाए। अभी वो दरख्वास्त के मरहले के अंदर है, कोई FIR या इस हवाले से कोई बाज़ाब्ता कार्रवाई की खबर सामने नहीं आई। लेकिन उससे कबल ही जो है वो सुहेल वड़ाइच साहब ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की उस मुलाकात के अहवाल में जो कॉलम लिखे थे, उसके ऊपर जो उन्हें तनकीद किया गया मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं की तरफ से, सहाफ़ती हलकों से, और ख़ुसूसन जब पाकिस्तान फ़ौज के तर्जुमान की तरफ से तरदीद सामने आई कि जिसमें उनके ऊपर ये इल्ज़ाम आयद किया गया कि उन्होंने अपनी ज़ाती ख्वाहिश के लिए, उन्होंने अपनी ज़ाती तशहीर के लिए ये मन गढ़ंत कहानी जो है वो बयान की है। तो उसके बाद फिर उन्होंने सोचा कि मैं भी इसके ऊपर अपना एक तफसीली जवाबुल जवाब दूँ, और जो उन्होंने बातें की हैं उसमें बहुत सारी बातें उन्होंने एक्सप्लेन की हैं। वो ज़रा मैं आपके सामने रख देता हूँ कि उन्होंने क्या लिखा है, क्या जवाब दिया है। सुहेल वड़ाइच साहब लिखते हैं अपने इस तहरीर का, अपने इस जवाब का जो उनका ऊपर कह लें आपके टाइटल है, जो उन्वान है, वो है जी बड़ी सियासत और अदना सहाफ़ती कारकुन। लिखते हैं कि तहरीक इंसाफ ओवरसीज़ के सबसे बड़े और होनहार रहनुमा जुल्फ़ी बुखारी ने फरमाया, सुहेल वड़ाइच इज़ डिस्ट्रॉयड। आगे ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं सुहेल वड़ाइच तबाह हो गया। वो जुल्फ़ी बुखारी के हवाले से ये कह रहे हैं, अब मेरे खिलाफ PTI ट्रोल्स और डॉलर कमाने वाले व्लॉगर्स की जानब से टाउट और फौज का एजेंट, अब बाथरूम धोने वाला कहकर चलाई जाने वाली मुहिम का मैंने बतौर सहाफ़ती रवायात 5 दिन तक जवाब नहीं दिया, और ना ही मेरी 40 साला सहाफ़ती तारीख को मस्क करने वालों को जवाब दूंगा। ज़ाती इल्ज़ामात के हवाले से किसी तबसरे और जवाब की ज़रूरत नहीं। आने वाला वक्त और लिखी जाने वाली तारीख हर मामले को वाज़े कर देगी। आगे लिखते हैं कि जी मैंने ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े तू तकरार से हमेशा इजतनाब किया है, और अब भी बहुत सोचने समझने के बाद मेरी यही राय कायम है। जनाब अहमद शरीफ चौधरी का मेरे दिल में ज़ाती एहतराम है। ज़ाती मुलाकातों में वो बहुत खुशगवार हैं, मगर उन्होंने जिन बातों की तरदीद की उनका जिक्र मज़कूरा कॉलम में नहीं था। शायद उन्होंने गलत फहमी की बुनियाद पर बात की। यानी कि यहाँ पर भी वो DGISPR को काउंटर कर रहे हैं कि उन्होंने मेरे मज़कूरा कॉलम में जो बात नहीं थी उसकी तरदीद की है। आगे वो लिखते हैं कि इस कॉलम में मेरा कोई ज़ाती फ़ायदा कैसे हो सकता है। अगर इस हवाले से कोई सवाल अब भी मौजूद है तो मैं उसकी वजाहत के लिए हमेशा हाज़िर हूँ। उन्होंने मुस्तनद तौर पर फरमाया कि फील्ड मार्शल ने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। मेरे पूरे कॉलम को दोबारा पढ़ लें, इसमें कहीं भी लफ्ज़ इंटरव्यू नहीं लिखा गया। मेरे कॉलम का उन्वान ही पहली मुलाकात है, ना कुछ इससे ज़्यादा ना कुछ इससे कम। मैंने कहीं नहीं लिखा ये 1-to-1 मुलाकात थी। जिस तकरीब में 800 हाज़रीन मौजूद हों, ना तो वहाँ और ना ही चंद लोगों के सामने खाने के मेज़ पर होने वाली गुफ्तगू ऑफ द रिकॉर्ड थी। यानी कि वो ये तस्हीह कर रहे हैं कि मैंने इंटरव्यू का लफ्ज़ तो इस्तेमाल ही नहीं किया, और जहाँ पर 700-800 लोगों के दरमियान फील्ड मार्शल साहब मौजूद थे, या एक खाने की टेबल के ऊपर चंद लोगों की मौजूदगी के अंदर हम मौजूद थे,
वहाँ पर ऑफ दी रिकॉर्ड तो कोई बात हो ही नहीं सकती। आगे वो लिखते हैं कि 9 मई इमरान खान और माफ़ी के हवाले से वहाँ कोई बात नहीं हुई। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। अब बराह करम इस कालम को दोबारा पढ़ ले, इसमें सिरे से 9 मई इमरान खान और इसकी माफ़ी का कोई जिक्र नहीं है। मैंने सिर्फ एक फ़िक्रा लिखा कि सियासी मुसालहत के हवाले से फील्ड मार्शल ने कुरान की आयात और उनका तर्जुमा पेश किया। अब लोगों और ट्रोल्स ने इससे क्या तासुर लिया वो उनकी मर्ज़ी है। गोया जिन पॉइंट्स की इतने बड़े पैमाने पर तरदीद की गई उनका तो जिक्र फसाने में कहीं था ही नहीं। किसी के अपने जहन में हो तो वो उसकी मर्ज़ी पर मुनहसर है। आगे लिखते हैं कि बतौर अदना तरीन सहाफ़ती कारकुन मेरी राय में सहाफ़त और सियासत दोनों जमहूरियत की औलाद भी हैं और पड़ोसी भी, मगर दोनों घरों के दरमियान कोई घूमने वाला दरवाज़ा नहीं, ठोस दीवार है। इस मुकद्दस दीवार को फलांगे बगैर अबूर करना नामुमकिन है। बदकिस्मती से सियासी कारकुनों ने सहाफ़त की दीवार फलांग कर इसके सहन को रास्ता बना लिया है। यानी कि जो सियासी कारकुनान सोशल मीडिया के ऊपर तनकीद कर रहे थे उनको उन्होंने ये जवाब दिया है। उस्ताजी नुसरत जावेद के बकौल ज़ात का रिपोर्टर हूँ, इसलिए मेरी हदूद सहाफ़ियाना है। जो सुना और जो देखा इसको लिख दिया। यानी कि इस बात के अंदर वो फिर अपने उन कालम की तस्दीक कर रहे हैं कि मैंने जो सुना जो देखा वो मैंने लिख दिया। फील्ड मार्शल से पहली मुलाकात का अहवाल लिखने पर तहरीक इंसाफ के नज़रियाती लीडर और मेरे दरीना मेहरबान डॉक्टर शहबाज गिल और मुल्क के जांबाज हीरो सेनेटर फैसल वाडा दोनों ही एक सफ़े पर आ गए, जब कभी दोनों में मोहब्बत इमरान मुश्तरक हुआ करती थी। दोनों मेरे कालम को मुस्तरद करते रहे। यानी कि इस वक्त अगर हम देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फैसल वाडा साहब दोनों बिल्कुल मुखालिफ हैं। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात और फैसल वाडा साहब की बात जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ होती है, लेकिन वो कहते हैं कि मेरे इस कालम से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी और फैसल वाडा साहब भी मुश्तरक दिखाई दे रहे हैं। आगे वो ये लिखते हैं कि इनकलाबी हमाद अज़र, नूनी मतवाले और जियाले सभी मुझे खुशामदगी और जंग जियो को गैर जिम्मेदार करार दे रहे हैं। यानी कि यहाँ पर वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को और उनके वर्कर्स को रगड़ा दे गए हैं। मैं इकरार करता हूँ कि इन सब मेहरबानों के इल्ज़ामात 100% सच्चे हैं। मैं पुराना आदि मुजरिम हूँ। इन सब का मेरे खिलाफ अकट मेरी स्याकारी और इनकी नेकोकारी को साबित करता है। मैं एक अदना और आजिज़ कलमकार हूँ, जबकि मेरे नकाद ओहदे रुतबे अज़मत में मुझसे कहीं बुलंदो बाला हैं। मैं इकरार करता हूँ कि मेरे गुनाहों की इब्तिदा आज से नहीं हुई। अब जबकि मातूब, खुशामदी, गद्दार, टाउट और गैर जिम्मेदार ठहर ही गया हूँ तो बाकी जराइम का एतराफ़ भी कर लूँ ताकि सज़ा इकट्ठी ही मिल जाए। फील्ड मार्शल से पहली मुलाकात वाला कालम मेरा पहला जुर्म नहीं। इस आजिज़ ने 80 की दिहाई के आखिरी बरसों में जनरल ज़ियाउल हक की मोहम्मद खान जुनेजो के खिलाफ चार्जशीट उन्हीं की मुँह ज़बानी शाया की थी। यानी कि माजी का वो किस्सा बता रहे हैं। शेखुपुरा के मदरसे में होने वाली इस तकरीर में लाहौर के बहुत सीनियर सहाफ़ी मौजूद थे। उन्होंने मसलहतन वो फ़िक्रे रिपोर्ट नहीं किए जो 1985 की असम्बली के ख़िलाफ़ थे, मगर मुझसे सरजद हो गए। मुझे उस पर भी सज़ा मिलनी चाहिए। यानी कि वो ये कह रहे हैं कि 1985 के अंदर जो जनरल ज़ियाउल हक ने मोहम्मद खान जुनेजो की जो असम्बली थी उसके ख़िलाफ़ जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए थे वो किसी और ने नहीं लिखे, नहीं छापे, किसी भी सहाफ़ी ने। लेकिन सुहेल बड़ाई साहब कह रहे हैं मैंने उस वक्त भी ये हिम्मत की और मैंने वो लिख दिया, उस पर भी मुझे सज़ा मिलनी चाहिए। ज़ियाउल हक ने बतौर लेक्चरार तोंसा ट्रांसफ़र किया, उसकी कहानी अलग है। यानी कि ये भी वो एक माजी का अपना गिला कर रहे हैं। नवाज शरीफ जलावतन हुए तो उनका नाम तक शाया करने की पाबंदी थी। ये स्याहकार वो पहला सहाफ़ी था जिसने जद्दा जाकर मियाँ नवाज शरीफ से मुलाकात की। उनका इंटरव्यू और हालात रोज़नामा जंग के मैगज़ीन में शाया हुए तो जनरल मुशर्रफ ने खासा बुरा मनाया। इसकी सज़ा भी मुझे दे दें। यानी कि वो मियाँ नवाज शरीफ का वो सारा अहवाल वो कहते हैं कि जी मैंने छापा था, जिसके ऊपर जनरल मुशर्रफ बहुत नाराज़ हुए थे, इसकी सज़ा भी मेरी बनती है, वो भी मुझे दे दें।
پھر آگے وہ لکھتے ہیں کہ جنرل مشرف برسر اقتدار تھے تو میری نواز شریف کی کہانی ان کی زبانی کے نام سے کتاب غدار کون شائع ہوئی۔ جنرل مشرف نے اس کے خلاف ڈیلی ٹائم میں انٹرویو دیا، مگر جب جنرل مشرف اقتدار سے رخصت ہوئے تو لندن جا کر ان کا پہلا انٹرویو اسی خادم نے کیا۔ یاد رہے کہ جب نواز شریف اور جنرل مشرف سے میں نے یہ انٹرویو کیے، اس وقت دونوں جنگ اور جیو سے ناراض تھے، پھر بھی یہ انٹرویو شائع اور نشر ہوئے۔ جنرل باجوہ ملاقاتوں کے بہت شوقین تھے، صحافی تو انہیں کئی ملے ہوں گے، مگر باجوہ ڈاکٹرائن لکھنے کا پہلا گناہ مجھ سے ہی سرزد ہوا۔ پہلے روز جنرل باجوہ نے اس تحریر سے خوشی منائی، مگر ایک ہفتے بعد اس قدر ناراض ہوئے کہ وہ دن اور آج کا دن کبھی ملاقات تک نہیں ہوئی۔ یعنی کہ سہیل وڑائچ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب جنرل قمر جاوید باجوہ چیف آف دی آرمی سٹاف تھے تو انہیں صحافیوں سے ملاقات کا بہت شوق ہوا کرتا تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان سے ملاقات تو بہت سارے صحافی کرتے تھے، لیکن ان کے متعلق جو باجوہ ڈاکٹرائن والا ایک لفظ تھا وہ کہتے ہیں کہ میں نے لکھا تھا، جس کے اوپر وہ پہلے دن تو بہت خوش ہوئے تھے، لیکن ایک ہفتے کے بعد وہ مجھ سے اتنے ناراض ہوئے کہ وہ دن اور آج کا دن جنرل قمر جاوید باجوہ کبھی مجھ سے نہیں ملے۔ اب اس کو وہ ریلیٹ کس بات سے کر رہے ہیں ناظرین؟ وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے پہلی دفعہ باجوہ ڈاکٹرائن کا لفظ لکھا تھا تو جنرل باجوہ خوش ہوئے تھے، لیکن ایک ہفتے کے بعد ان سے ناراض ہوئے۔ اس بات کو تشبیہ وہ اس معاملے سے کر رہے ہیں کہ جب میں نے کالم لکھا تو اس کے اوپر کوئی ناراضگی نہیں آئی، دوسرا کالم لکھا پھر کوئی ناراضگی نہیں آئی، تیسرا کالم لکھا رد عمل آنا شروع ہو گیا، پھر چند دنوں کے بعد جب ڈی جی ایس پی آر کی طرف سے جو ہے وہ اس کی تردید سامنے آئی تو وہ ریلیٹ یہی کر رہے ہیں کہ شاید سمجھ بعد میں آئی اور اتنا ہی ٹائم لگ گیا ناراض ہوتے ہوئے جتنا جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایک ہفتہ لگا تھا اس باجوہ ڈاکٹرائن کے حوالے سے مجھ سے ناراض ہونے میں۔ تو شاید وہ اس وقت کے ساتھ اس وقت کو ریلیٹ کر کے بتانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ جی نواز شریف کے دور نصف النہار پر پارٹی از اوور لکھا تو نون لیگ ناراض ہو گئی اور جھوٹا قرار دے دیا۔ عمران خان کی حکومت کے بارے میں لکھا یہ کمپنی نہیں چلے گی تو انصافی ناراض ہو گئے۔ واقع اس عجز کے گناہ بے شمار ہیں۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ جی ڈاکٹر قدیر خان کا فٹ پاتھ پر بیٹھ کر آخری انٹرویو بھی میں نے ہی کیا تھا، اس کی سزا ابھی بھی مجھ پر واجب ہے۔ باقی رہی برسلز کی ملاقات، اس حوالے سے قرآنی آیات، معافی، فرشتے اور شیطان کی گفتگو یہ فیلڈ مارشل کی تقریر کا ایک ٹکڑا تھا۔ اب یہاں پر ناظرین نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ انہوں نے تردید نہیں کی، وہ ابھی بھی اپنی اس بات کے اوپر قائم ہے کہ میں نے جو اپنے کالمز کے اندر وہ تمام تر احوال لکھے تھے وہ فیلڈ مارشل کی اس ملاقات کی جو گفتگو تھی اس کا ایک حصہ ہے، اس کا ایک ٹکڑا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ بات اس سے کہیں زیادہ ہوئی تھی، ابھی اور بہت ساری باتیں ہیں جو آن سرفیس آنا باقی ہیں۔ تو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ اسی گفتگو کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا تھی۔ اس کے آگے لکھتے ہیں کہ جی اس کی جو مرضی تعویل گھڑ لیں یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، میری ذاتی خواہش مصالحت اور ملکی استحکام کی ہے، حالانکہ مجھے 2.5 سال سے جو بھی معلومات حاصل ہیں اس کے مطابق مفاہمت، معافی اور کسی معاہدے کی دور دور تک کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن کیا کوئی گناہ گار اپنی خواہش کا اظہار بھی نہ کرے؟ اس لیے منفی سوچ اور منفی ہتھ کنڈوں سے کچھ مثبت برآمد نہیں ہو سکتا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ پچھلے 2.5 سال سے مجھے 9 مئی کے حوالے سے اور 9 مئی کے ساتھ جڑی عمران خان کی قید اور مشکلات کے حوالے سے میرے پاس جو معلومات ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ ہیں، ان کالمز کا جو احوال تھا اس سے کہیں زیادہ ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ کیا مجھے یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ میں اپنی خواہش کا اظہار کر سکوں؟ تو یہاں تک وہ اپنے ان تینوں کالمز کے اوپر اپنی اس بات کے اوپر مکمل طور پر قائم ہے۔ آگے وہ آخری لائن لکھتے ہیں کہ جی فرض کریں اگر کسی کو میری بات سے اختلاف ہے تو کیا مجھے کہنے کا اختیار بھی نہیں؟ کیا یہ فاشسٹ رویہ نہیں کہ دوسروں پر الزامات اور دھمکیوں سے دبایا جائے؟ اب یہ جو لائن ہے ان کی کہ کیا یہ فاشسٹ رویہ نہیں ہے کہ دوسروں کو الزامات اور دھمکیوں سے دبایا جائے، اب یہ کس کو مخاطب کر رہے ہیں؟ چلیں الزامات کی حد تک تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈی جی ایس پی آر صاحب کی طرف سے پرسوں کے دن جو ایک تردید آئی تھی اس میں انہوں نے الزام تو نہیں کہہ سکتے، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ وہ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر، ذاتی تشہیر کی خاطر
وہ یہ تمام تر باتیں کر رہے ہیں، تو ان کو اگر ہم الزام کے مد کے اندر لے لیں تو یہ دھمکیوں والی بات کہاں ہے؟ دھمکیاں انہیں کون دے رہا ہے؟ جو وہ خود لکھ رہے ہیں کہ الزامات اور دھمکیوں سے کیسے آپ مجھے دبا سکتے ہیں۔ آگے وہ یہ کہتے ہیں کہ دراصل فیصل واڈا، حماد اظہر اور چند یوٹیوبر کسی سیاسی یا صحافتی نرسری سے نہ پلے ہیں اور نہ ہی یہ سیاسی اور صحافتی اصولوں کے قائل ہیں۔ یہ سب ماضی کے عسکری فیض اسکول کے طالب علم رہے ہیں اور شاید وہی دور واپس لانا چاہتے ہیں۔ میرے کالم پر ناک منہ چڑھانے والا اپنا اپنا مقصد اور مفاد حاصل کرنے کے لیے من مانی تعویلیں اور مصنوعی تشریح کرتے رہیں۔ جوں جوں وقت آگے بڑھے گا ہر ایک کی اصلیت کھلتی جائے گی۔ تاریخ ہی وہ واحد ذریعہ ہے جو جھوٹے دعووں، جعلی سچائیوں اور نام نہاد الزامات کو عریاں کرتی ہے۔ تاریخ کا فیصلہ صحافت ہی کے حق میں ہوگا۔ ناظرین، یہ جو لائن ہے نا ان کی کہ جوں جوں وقت آگے بڑھے گا ہر ایک کی اصلیت کھلتی جائے گی، اور آخر میں لکھتے ہیں کہ تاریخ کا فیصلہ صحافت ہی کے حق میں ہوگا، یہ غیر معمولی لائن ہے اور غیر معمولی الفاظ ہیں، کیونکہ ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اس سارے معاملے کے اندر ان کی اس ملاقات سے لے کے ان کے کالم لکھنے اور پھر DGISPR کی طرف سے تردید آنے کے اندر دو ہی تو فریق ہیں۔ ایک سہیل وڑائچ صاحب ہیں، دوسری ان کی جو ملاقات ہوئی فیلڈ مارشل عاصم منیر سے، دو ہی فریق ہیں اور اس ملاقات کا احوال وہ لکھ رہے ہیں، جبکہ ادارے کے ترجمان کی طرف سے اس کی تردید آتی ہے۔ اس میں تیسرا تو کوئی فریق ہے ہی نہیں، تیسرا تو ایسا کوئی شخص ہے ہی نہیں جس کا اس ملاقات سے یا ان کے ان کالم سے کوئی ڈائریکٹ تعلق ہو۔ تو پھر وہ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ وقت جوں جوں آگے بڑھے گا تو اصلیت کھل جائے گی، تو کیا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آنے والے وقت کے اندر یہ سچ ثابت ہوگا کہ یہ گفتگو ہوئی تھی اور میں نے کالم ٹھیک لکھے تھے؟ بہت سارے سوال وہ دبے الفاظ کے اندر اپنے اس کالم کے اندر، اپنے اس تحریر کے اندر، اپنے اس جواب الجواب کے اندر وہ چھوڑ گئے ہیں۔ انہوں نے تردید نہیں کی، وہ اپنی بات کے اوپر، اپنے الفاظ کے اوپر، وہ جو کالم کے اندر لکھتے رہے اس کے اوپر ابھی بھی وہ قائم ہیں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اب ان کے اس جواب الجواب کے سامنے کوئی اور بھی جواب آتا ہے، کوئی اور بھی تردید آتی ہے، کوئی اور بھی اس حوالے سے تفصیلات سامنے آتی ہیں۔ لیکن یہ بات تو طے ہے کہ انہوں نے یہ جواب دیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس سے جڑی خبر یہ بھی ہے کہ ان کے خلاف ایک درخواست بھی FIR کے اندر جا چکی ہے۔ کیا وہ درخواست کی ہی شکل میں رہتی ہے یا وہ آگے بڑھ کر کوئی FIR یا کوئی سمن کیا جاتا ہے، انہیں بلایا جاتا ہے، طلبی کی جاتی ہے یا کارروائی کی جاتی ہے، یہ دیکھنا بھی بڑا ضروری ہوگا۔ لیکن یہ معاملہ بھی یہاں پر رکنے والا نہیں ہے، یہ آنے والے چند دنوں کے اندر مزید اس حوالے سے وہ لکھیں گے بھی صحیح، اور ممکنہ طور کے اوپر ادارے کی طرف سے اس کی تردید یا اس حوالے سے کوئی تفصیل بھی آ سکتی ہے۔ لیکن یہ بہت ایک اہم خبر تھی کہ بالآخر سہیل وڑائچ صاحب نے خاموشی توڑی ہے اور انہوں نے DGISPR کی تردید کے بعد باضابطہ طور پر پہلا اپنا جواب الجواب جو ہے وہ لکھا اور لوگوں کے سامنے رکھا، اور میں نے وہ تمام تر تفصیل بڑی جامع طور پر ان کے الفاظ جو ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے کوٹ کر دی ہیں۔ اس میں نہ تو کوئی میں نے کمی کی ہے، نہ میں نے کوئی زیادتی کی ہے، آپ نے سن لیے ہوں گے۔ اس کے اوپر آپ اپنے قیمتی فیڈ بیک سے بھی ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنے پر میزبان ذیشان اور کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔